नौज़ बिल्लाह कुछ बोलते हैं वो इसलिए बोलते हैं कि बौखला गए हैं, क्योंकि अस्सलामु अलैकुम, आदाब दोस्तों। मैं हूं शम्स सईद और आप देख रहे हैं हर खबर आप तक। दोस्तों, जो खबर आज आपसे साझा करने वाला हूं और शेयर करने वाला हूं वो जमीयत उलमा हिंद के जो सदर हैं मौलाना अरशद मदनी, उनसे जुड़ी है। दरअसल आपको बता दें कि जिस तरह के मुसलमानों के साथ हालात पैदा हो गए हैं पूरे देश भर में, कहीं मुसलमानों की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जा रहा है, कहीं मुसलमानों को दंगे और फसादात के नाम पर सालों साल जेलों में रखा जा रहा है और सालों के बाद उनको जो है रिहाई मिल रही है और ये साबित हो रहा है कि उन्होंने कोई क्राइम नहीं किया था। ऐसे सैकड़ों केसेस अब से पहले भी आ चुके हैं और शायद आने वाले वक्तों में भी मुमकिन है कि इस तरह के केसेस सामने आए और देखने को मिले। तो इसी को लेकर जमीयत उलमा हिंद के जो सदर हैं मौलाना अरशद मदनी साहब, उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया है और उन्होंने ऐलान ये किया है दोस्तों को, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल जो आज का एक्स है कल का ट्विटर हुआ करता था, उस पर पोस्ट किया है, वी कैन नॉट बियर टू सी द कंट्री बीइंग डिस्ट्रॉयड। हम मुल्क को तबाह और बर्बाद होते हुए नहीं देख सकते। आज जिस आज़ादी जमहूरियत का पूरी दुनिया में ज़ोर और शोर से ढिलोरा पीटा जा रहा है, यह हमारा अकाबिरीन और असलाफ की तवील जद्दोजहद और क़ुरबानी का नतीजा है। मुल्क में जमहूरियत की सरबुलंदी और आइन की बका, इंसानियत की बुनियाद पर मसावत और हमदर्दी के जज्बे को फ़रोग़ देना वक्त की अहम ज़रूरत है। इस जज्बे को लेकर जमीयत उलमा हिंद 3 नवंबर 2024 को दिल्ली में अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस करेगी। आपको बता दें दोस्तों कि दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही है और इसी के ताल्लुक़ से इनके ये जो जानकारी है इन्होंने ये पोस्ट की है उसी के ताल्लुक़ से है और सबसे ये आग्रह किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग वहाँ दिल्ली पहुँचें और सभी दिल्ली पहुंचकर इंदिरा गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम जो बताया जा रहा है, ख़बरों के मुताबिक हम आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं, उसमें पहुंचकर अपना इन देश में हो रहे गैर कानूनी मामलात के ख़िलाफ़ अपना जो है एहतजाज दर्ज कराएं। यह अरशद मदनी जी के ट्विटर हैंडल जो एक्स हैंडल है इनका, उससे ये जारी हुआ है और इसके साथ 2 फ़ोटोज़ भी जारी हुए हैं जिसमें लिखा है, एक सांप्रदायिक मानसिकता एक संप्रदाय विशेष को दीवार से लगाने की असफल कोशिश और सुनियोजित साजिश है। दूसरा फ़ोटो इसके साथ ये ऐड किया गया है, द कम्युनल माइंडसेट इज़ मेकिंग अ फेल्ड attempt and planned conspiracy to marginalize a specific community। मौलाना अरशद मदनी, आपने इस पोस्ट को देख लिया दोस्तों, हालात हाजिरा पर और जिस तरह से मुसलमानों के रहनुमा माने जाते हैं और बड़े लीडर माने जाते हैं, जैसा कि जमीयत इसका दावा भी करती है, तो इसके ताल्लुक़ से एक बड़ा ऐलान है जो जमीयत उलमा हिंद ने किया है और मौजूदा हालात के पेश नज़र शाही इमाम पंजाब का एक बहुत ही ज़बरदस्त बयान आया है। आप ज़रा उसको सुनिए, वो हो सकता है कि हम और आप जैसे और कई सारे लोग जो ख्वाब गफलत में सोए हुए हैं उनको वो बेदार कर दे। आप सुनिएगा इस बयान को और ख़ुद का मुहासबा ज़रूर कीजिएगा। प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नौज़ बिल्लाह कुछ बोलते हैं, वो इसलिए बोलते हैं कि बौखला गए हैं, क्योंकि ग्रास रूट पर, जमीनी सतह पर इस्लाम कायनात का सबसे बड़ा दीन बन चुका और मुसलमान अपने आला किरदार से दुनिया में अपना मुकाम पैदा कर रहे हैं। ये सिखाया किसने दुनिया को? तारीख उठाओ, 1450 साल पहले लोग इंसानों से नफरत करते थे, लोग जख्मियों को कत्ल करते थे, लोग बूढ़े माँ बाप को फेंक देते थे, लोग बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे। ये किसने सिखाया कि आओ जख्मियों की मदद करेंगे, कि आओ पागलों को भी उठा के छाती से लगाएंगे, कि आओ यतीमों के सर पर हाथ रखेंगे? वो कौन है? शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी और उनकी नस्ल जो दिल्ली के तवाइफों के बाजार में जाके उन तवाइफों को दीन की दावत देते हैं। वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरबियत याफ्ता लोगों में से हैं जिन्होंने मुसलमानों को ये बताया कि अगर कोई जिना के दलदल में भी धंस जाए तो उसको वापस निकाल के लाना रसूलुल्लाह की सुन्नत है। ये आपको किसने समझाया कि कोई नशा करता हो तो उसको गालियां दो, अलग कर दो?
کوئی بدماشی میں لگ جائے تو اس کو گالیاں دو، الگ کر دو. کوئی زناکاری میں لگ جائے تو اس کو جگہ جگہ بدنام کرو، الگ کر دو. کوئی رشوت خوری میں پھنس جائے تو اس کو اور بدنام کرو، الگ کر دو. یہ سمجھایا کس نے؟ ارے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ بھٹکے ہوئوں کو قریب لانا ہے. کمال یہ نہیں ہے کہ سمجھداروں کو سمجھایا جائے، کمال یہ ہے کہ بھٹکے ہوئوں کو بازو پکڑ کے راستے پر لایا جائے. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. یہ کس نے کہا کہ لوگوں سے نفرت کرو؟ کوئی بندہ شراب پینے لگتا ہے، خاندان کے سارے لوگ بیٹھ کے جگہ جگہ مزے چٹکارے لے کے، کیا کبھی تو نے کوشش کی کہ چل میں جا کے کبھی اس سے پوچھتا ہوں اور محبت سے اس سے یاری ڈالوں گا، اس کو سمجھاؤں گا، اس کا علاج کرواؤں گا، کہ میں کوشش کروں کہ اس کو واپس اس دلدل سے نکال کے سیدھے راستے پہ لے آؤں؟ کیوں؟ کیا تم اس کی جگہ نہیں ہو سکتے تھے؟ جو پگلے سڑکوں پہ پھر رہے ہیں، عورتیں، مرد یا بچے، جن کو دیکھ کے کئی لوگ منہ بناتے ہیں کہ آپ اللہ سے لکھوا کے لائے تھے کہ آپ بہتر ہوں گے، اور یہ بہتر نہیں ہوں گے. کسی کی بھی قسمت اس طرح ہو سکتی تھی، کسی کے ساتھ بھی حالات زیادتی کر سکتے تھے. آپ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ جو میری امت کے اندر ہوگا وہ ایسے لوگوں کی مدد کرنے والا ہوگا، ایسے لوگوں سے نفرت کرنے والا نہیں ہوگا. کئیوں کے پاس غریب لوگ جاتے ہیں. اپنے ملک کی بات اس لیے کرتا ہوں، مسلمانوں میں، اسلام میں جو چودھری بن کے بیٹھ گئے، صرف ان کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ جو عمل کرنے جا رہے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار سے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے، پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے میل نہیں کھاتا. نبی کے دربار میں غریبوں کو آگے جگہ دی جاتی تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں مسکینوں کی پہلے ضرورت پوری کی جاتی تھی. وہاں دوسروں کے مال اور دولت کو دیکھ کے کرسیاں نہیں بانٹی جاتی تھی. آج تو سرکاری مولوی، بڑے بڑے ملا ناراض ہوتے ہیں تو ہو جائیں، وہ تو دسترخوان پہ بھی جب بیٹھتے ہیں نا تو پہلے اپنی اسامیوں کا پوچھتے ہیں مہمان کو، وہ فلاں فلاں آ گئے کہ نہیں آ گئے، ان کو بلا کے دسترخوان پہ بٹھاؤ. وہ کبھی اپنے ملازموں کا نہیں پوچھتے، اپنے نوکر کا نہیں پوچھتے، اپنے ماتحتوں کا نہیں، اسامیوں کا. وہ فلاں فلاں چودھری آ گئے کہ نہیں آئے. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہ عمل مائل نہیں کھاتا. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ ہے کہ جب انہوں نے اپنا ہاتھ کسی کی طرف بڑھا دیا اور سامنے والے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لیا تو کریم رسول کی تاریخ یہ کہتی ہے کہ پیغمبر علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹایا جب تک سامنے والے نے چھوڑ نہیں دیا. یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اللہ کریم نے قیامت والے دن پوچھنا ہے نا، پوچھنا ہے اللہ کریم نے. یاد ہے آپ کو؟ اللہ کریم پوچھیں گے، او میرے بندے، میں بھوکا تھا، فلاں دن تیرے پاس آیا، تو نے کھانا ہی نہیں کھلایا. بندہ کہے گا، یا اللہ آپ کیسے بھوکے ہو سکتے، اور آپ تو آئے ہی نہیں. فرمایا اچھا میرا فلاں بندہ نہیں آیا تھا، وہ تجھے ملا تھا، اس کی حالت بڑی غیر تھی، وہ بڑا بھوکا تھا، تیرے پڑوس کے اندر رہتا تھا، تیری دسترس میں تھا، تو چاہتا تو اپنے پیٹ کے ساتھ ساتھ اس کا پیٹ بھر سکتا تھا، تو چاہتا تو اس کے ننگے بدن پر کپڑے پہنا سکتا تھا، تو چاہتا تو اس کے زخموں پر ملہم لگا سکتا تھا، تو چاہتا تو اسے قید سے چھڑوا سکتا تھا، لیکن تو نے اس کی طرف سے منہ پھیر لیا. اگر تو اس وقت اس کی طرف سے منہ نہ پھیرتا تو آج تو جنت کا حقدار ہوتا. وہ میری طرف سے تو تیرے پاس بھیجا گیا تھا. میاں صاحب، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا ہے، آپ کے پاس آ جاتے ہوں گے چندہ مانگنے والے بھی. کسی کے پاس کوئی چندہ مانگنے والا چلا جائے اور وہ کہے کہ چلو رسید بنا دو، بنا دی. وہ کہتا ہے میاں صاحب میں تو سمجھ کے آیا تھا کہ آپ بہت زیادہ دیں گے، آپ 500,000 کہہ رہے ہیں، تو ہم آگے سے کیا کہتے ہیں، چل چل یہ بھی واپس لا.
پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک دیہاتی آیا، یا رسول اللہ کچھ دیں. شام کا وقت تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ دیا تو اس نے ایک بات کہی جو صحابہ کو ناگوار گزری. فرمایا میرا اندازہ تھا کہ بہت زیادہ، نبی کے گھر سے تو ایک تنکا مل جائے وہی قیامت تک کے لیے کافی ہے، لیکن اس بندے نے اپنی عقل کے مطابق بات کی. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جب ناراض ہونے لگے، فرمایا رک جاؤ، کچھ نہ کہو، اس کو نہ سمجھ ہے. نبی علیہ السلام نے اسے بٹھایا، اپنے ماتحتوں کو جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پرسنل اسسٹنٹ ہیں، نبی علیہ السلام کے جو پرنسپل سیکرٹری جن کو آپ کہہ سکتے ہیں، سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیوٹی لگا دی، فلاں سامان بھی لاؤ، فلاں کپڑے بھی لاؤ، فلاں برتن بھی لاؤ. اب گاٹھیں بننی شروع ہو گئی. جب 1 2 3 گاٹھیں تیار ہو گئی، وہ اٹھ کے کھڑا ہوا، یا رسول اللہ بس کیجئے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو بہت زیادہ ہو گیا، اٹھایا نہیں جائے گا، زیادہ ہو گیا، اٹھایا نہیں جائے گا. یہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تو آپ سے زیادہ دینے والا کوئی دیکھا ہی نہیں آج تک. فرمایا یہی بات ان کو کہو، میرے صحابہ کو جو مسجد میں بیٹھے تمہاری پہلی گفتگو سے ناراض ہوئے. وہ گیا ان کے پاس، کہنے لگا میں قسم کھا کے کہتا ہوں اپنے رب کی کہ پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ فراخ دل میں نے نہیں دیکھا آج تک. وہ بندہ چلا گیا. فرمایا نبی علیہ السلام نے عمر اگر تم اس کو ہلاک کر دیتے تو جہنم میں جاتا، ہم نے اپنے عمل کے ساتھ اس کی رائے کو تبدیل کر دیا ہے. انسانوں سے نفرت نہ کیجئے، لوگوں سے نفرت نہ کرو. اگر کوئی مجبوری میں کسی کوٹھے پر بیٹھی بھی ہے خاتون تو اس کی وہ مجبوریاں، اور پھر اگر آپ اس کو نکال نہیں سکتے وہاں سے تو اس کی بدنامی کرنے کا حق آپ کو حاصل نہیں ہے. آپ کے قریبیوں میں سے اگر کوئی شراب پی رہا ہے، اگر آپ اس کو اس کے دلدل میں سے نہیں نکال سکتے تو اس کی بدنامی کرنے کا حق آپ کو حاصل نہیں ہے. اگر کوئی زخمی ہے، اگر کوئی گناہوں کی دلدل میں پھنس گیا، اس کے واقعات سے لطف لینے کا آپ کو حق حاصل نہیں ہے. آپ کو تو پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا واضح طور پر حکم ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہوں گے. یہ پوری دنیا میں جو چیریٹیاں ہیں، آپ اگر ان کا وشو کا اتہاس اٹھائیں گے تو پہلی چیریٹی محمد الرسول اللہ کہیے صلی اللہ، زور سے صلی اللہ. یہ جو دنیا میں این جی اوز بن گئی، چیریٹیز بن گئی، اگر آپ وشو کا اتہاس اٹھائیں گے تو پہلی چیریٹی، پہلا این جی او، پہلا یتیم خانہ، پہلا مسکینوں کی ضرورت کا پوری کرنے والا، پہلا بیواؤں کا سر پہ چھت دینے والا اگر کوئی مرکز ہے تو مسجد نبوی میں اصحاب صفہ کا وہ چبوترا ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بنوا دیا مسجد بنتے ہی کہ یہاں پر یتیم رہیں گے، مسکین رہیں گے، ضرورت مند رہیں گے، جن کو دنیا نے دھتکار دیا ہے ہم ان کو اپنا بنا کے اپنے بچوں کی طرح، اپنے بھائیوں کی طرح اس مقام پر رکھیں گے. کائنات میں انسانوں سے نفرت کو ختم کر کے محبت کی بنیاد اگر کسی نے رکھی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے، آپ نے کیا کبھی کسی کو تانا دیا ہے؟ کیا کسی کی چغلی کی ہے؟ اگر ایسا کیا ہے تو آپ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق کام نہیں کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جب شراب حرام کی گئی اور جن لوگوں کو پہلے سے کوئی نہ کوئی ذرائع تھے ایسے، جب ان کو منع کر دیا گیا، اگر کبھی ان کے ساتھ غلطی ہو گئی، غلطی ہونے کے بعد، پاک صاف ہونے کے بعد ان کو پھر وہی درجہ دیا گیا جو عام تمام انسانوں کا درجہ اس وقت ہوا کرتا تھا. آپ درجہ دیتے ہیں؟ وہ آپ کوئی اپنے آپ کو بہت اعلیٰ سمجھتے ہیں کہ آپ کے کپڑے بڑے پاک ہیں، آپ کسی پسینے والے کے ساتھ مصافحہ کر کے بغل گیر نہیں ہو سکتے؟ آپ بڑے اعلیٰ ہیں، آپ سڑک پر چلتے ہوئے کسی زخمی کی مرہم پٹی لے جا کر نہیں کر سکتے؟
बताओ तो सही मुसलमानों, एक तरफ इस्लामी मुल्कों में हमारे पड़ोस में भी अब्दुल सत्तार ईदी जैसे लोग मौजूद हैं, इस लुधियाना में गैर मुस्लिम सिख कौम के ऐसे नौजवान मौजूद हैं जो यतीमों को, मिस्कीनों को, मोहताजों को सहारा दे रहे हैं। मैं फिर पूछता हूं, पूरे हिंदुस्तान की लाखों मस्जिदों के मुतवल्लियों से, लाखों मस्जिदों के प्रधानों से, लाखों मस्जिदों के इमामों से कि खुदा के वास्ते बताओ तो सही, क्या तुम्हारी मस्जिद में भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद की तरह यतीमों के लिए असहाबे सुफ़्फ़ा का चबूतरा बना हुआ है कि नहीं है? कहां है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सुन्नतें जहां ये कहा गया कि हम जख्मियों की मरहम पट्टी करेंगे, जिसमें ये कहा गया कि हम दुश्मन के कैदियों के हाथ ढीले इसलिए करते हैं ताकि इंसानी तौर पर उनको तकलीफ ना हो? कहां है वो बातें जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बेटियों के कातिल को भी सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए माफ कर दिया? बताओ तो सही मुसलमानों, अपने दिल के ऊपर हाथ के, क्या ये सिर्फ मस्जिदें एक पंजगाना नमाज के लिए बना दी गई जो वो भी रूह से अदा नहीं हो रही? वो कहां है इस्लाम जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे चाहते हैं? आओ निकल के बाहर, पूरी दुनिया के गयूर मुसलमानों की तरह आज भी कायनात में सबसे ज्यादा एनजीओ हमारे पास है, सबसे ज्यादा ज़कात फाउंडेशन मुसलमानों के पास हैं, पूरी कायनात में सबसे ज्यादा यतीम बच्चों को मुसलमान पाल रहे हैं। तो भारत के मुसलमानों, क्या यह जरूरी नहीं है कि हम भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करें? क्या हमारा काम नहीं बनता कि हम उन पगलों को, उन पागलों को, उन दीवानों को जाके उनका सहारा बने जो गांव में, शहरों में भटकते फिर रहे? क्या हमारा काम नहीं बनता कि हम उन शराबियों के साथ राब्ता करें जो हमारे जाती तौर पर हमें जानते हैं, जिनके साथ हमारा ताल्लुक जुड़ा हुआ है? क्या ये हमारा काम नहीं बनता कि हम उनके साथ चंद मोहब्बत की बातें रोज किया करें? जब उनसे मोहब्बत बढ़ जाए तो फिर उन्हें किसी डॉक्टर के पास ले जाएं, फिर उनका इलाज करवाएं ताकि वो भी दोबारा हमारे साथ उन सफ़ों के अंदर शामिल हो जाएं जहां सजदा करके अल्लाह की रज़ा को हासिल किया जा सकता है। आंखें खोल लीजिए, नबी अलैहिस्सलाम ने जो पैगाम मोहब्बत दिया है, वाज़े तौर पर हुक्म है कि इंसानों से नफरत ना करो, माजूरों से, मोहताजों से, यतीमों से, मिस्कीनों से, उन औरतों से जो मजबूरी में फंस गई, उनसे नफरत ना करो, उनसे इस तरह सलूक करो कि तुम उन्हें उस दलदल में से निकाल के, और जब दलदल में से उनको निकालना है ना, जब उनको दलदल में से निकालना है तो फिर ये ना सोचने लगना कि जिसको दलदल में से निकालेंगे वो मुसलमान है या नहीं है। प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कायनात के तमाम इंसानों से वादा किया है कि हम तुम्हें तुम्हारे रब की तरफ कामयाबी से ले जाएंगे, हम तुम्हें जिल्लत से निकाल के इज्जत अता करेंगे, हम तुम्हें मुश्किल से निकाल के आसानियां देंगे, हम परेशानियों से निकाल के खुशखबरियां सुनाएंगे। आप जब किसी को खुशखबरी सुनाने लगो, आप जब किसी की मदद करने लगो, आप जब किसी भूखे को खाना खिलाने लगो, आप जब किसी यतीम के सर पर हाथ रखो, तुम जब किसी बेवा की मदद करने जाओ तो ये ना सोचना कि वो मुसलमान है कि हिंदू, सिख है कि ईसाई, दलित है कि बौद्धी। बस ये याद रखना कि मेरे प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते हैं कि हमने इंसानों से नफरत नहीं करनी, उनको मोहब्बत के साथ दलदल से निकाल के इंसानियत की राह के ऊपर लेके आना है। ये सुन्नत है किसकी भाई? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और इसके अपनाने के लिए पहले अपने गिरेबान में झांकना होगा। आपके मिजाज में अगर नफरत का अंश पाया जाता है, दिल की तख्ती पे लिख के ले जाओ, जिसके दिल में नरमी नहीं है उसके पास दीन नहीं, जिसके दिल में नरमी नहीं उसके पास दीन है नहीं, दिखावा कर रहा है। अल्लाह माफ करने वाले, माफ करने वालों को पसंद करते हैं, माफ करने वालों को पसंद करते हैं।
अपने दिल में झांकिए, अब तक कितनों की नफरत बांटी है, अपने दिल में झांकिए कि अब तक कितनों की बदनामी की है, अपने दिल में झांकिए कितनों की मदद कर सकते थे चेहरा फेर लिया, अपने दिल में झांकिए कितने गरीब में जो पड़ोसी हैं उनको खाना दे सकते थे, हमने अपने ऊपर जबर किया। यकीनन आपने उन पर जुल्म नहीं किया, आपने अपनी जात पर जुल्म किया। अपने आप को जालिमों में शुमार ना कीजिए, नेक इंसान बनिए कि लोग कहें कि ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में। फिलहाल इन तस्वीरों में इतना ही दोस्तों, आगे फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।